मुसल्लम उस-सुबूत की रिवायत को अदालत के सामने बदल कर पेश किया तो इमाम उल मुनाज़रीन सैयद अनवर शाह कश्मीरी अदालत में गरज कर बोले कि जनाब अदालत, मिर्ज़ाई मुनाज़िर ने मुसल्लम उस-सुबूत की रिवायत को बदल कर पेश किया है, ये इबारत इस तरह नहीं बल्कि इस तरह है। तो वहां के जज साहब ने कहा, शाह जी आपके पास किताब नहीं है, उसके पास किताब मौजूद है, आप कैसे कह सकते हैं कि उसने इबारत को बदल कर पेश किया है। जिस पर सैयद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि जनाब अदालत, आज से 36 साल पहले मैंने इस किताब का मुताला किया था, अगर बात मेरी गलत हो मैं शिकस्त लिख दूंगा। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं बलोचज़ादा, एक नई वीडियो के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूं। आज हम बात करेंगे मुहक्किकुल असर इमामुल मुनाज़रीन दारुल उलूम देवबंद के चश्मो चराग सैयद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। सैयद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह 26 नवंबर 1875 को कश्मीर के एक गांव लोलाब में पैदा हुए। आपने 4 साल की उम्र में अपने वालिद सैयद मुअज़्ज़म अली शाह से कुरान मजीद पढ़ना शुरू किया। तकमील कुरान के बाद आपने अरबी और फारसी की किताबें मौलाना गुलाम मोहम्मद से पढ़ी और 3 साल तक आप हज़ारा के मुतअद्दिद उलमा और सुलहा की खिदमत में रहकर उलूम दीनिया की तकमील की। 1893 में आपने आला तालीम के हुसूल के लिए दारुल उलूम देवबंद का रुख किया, जहां आपने शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी और दीगर असातिज़ा से तालीम हासिल की। 1896 में आपने दौरा हदीस मुकम्मल करके हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही की खिदमत में हाजिर होकर सनद हदीस हासिल की। दारुल उलूम देवबंद में फारुग तहसील होने के बाद आपने दिल्ली में मदरसा जामिया अमीनिया में दर्स व तदरीस के फ़राइज़ सर अंजाम दिए और आप जामिया अमीनिया के पहले सदर मुदर्रिस भी बने और 1905 में आप हज बैतुल्लाह के लिए तशरीफ़ ले गए और कुछ मुद्दत वहाँ मुकीम रहकर आपने वहाँ के कुतुब खाने से भी इस्तिफ़ादा हासिल किया और हज से वापसी पर आप 1909 में दारुल उलूम देवबंद तशरीफ़ लाए, जहाँ आपके उस्ताद शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी ने आपको देवबंद में ही रोक लिया। 1909 से 1933 तक आप दारुल उलूम देवबंद में बग़ैर तनख्वाह लिए कुतुब हदीस की तदरीस के फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे। 1915 में जब शेखुल हिंद हज़रत मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी हिजाज मुक़द्दस तशरीफ़ ले गए तो आपके जाने के बाद आपको दारुल उलूम देवबंद का सदर मुदर्रिस बना दिया गया। आप 1927 तक दारुल उलूम देवबंद के सदर मुदर्रिस की हैसियत से अपनी खिदमत सर अंजाम देते रहे। 4 जुलाई 1926 को बहावलपुर की अदालत में एक फसख़ निकाह का दावा दायर किया गया। दरअसल ये दावा अब्दुल रज़्ज़ाक नामी शख्स जो मिर्ज़ाई होकर मुर्तद हो गया था, उसकी मनकूहा गुलाम ऐशा बिनते मौलवी इलाही बख्श ने दायर किया। रियासत बहावलपुर एक इस्लामी रियासत थी और उसके वाली नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी जो एक पक्के सच्चे मुसलमान और आशिक रसूल थे। नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह के अकीदतमंद थे और उस वक्त जामिया अब्बासिया बहावलपुर के शेखुल जामिया हज़रत मौलाना गुलाम मोहम्मद घोटवी साहब थे, जो ताजदार गोलडा सैयद पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के इरादतमंद थे। लेकिन इस मुकदमे की पैरवी और उम्मत मुहम्मदिया की नुमाइंदगी के लिए इन सब की नज़र देवबंद के चश्मो चराग सैयद अनवर शाह कश्मीरी पर पड़ी। हज़रत मौलाना गुलाम मोहम्मद घोटवी रहमतुल्लाह अलैह की दावत पर सैयद अनवर शाह कश्मीरी दारुल उलूम देवबंद से बहावलपुर तशरीफ़ ले आए। सैयद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के बहावलपुर आने पर पूरे हिंदुस्तान की तवज्जो इसी मुकदमे पर मबजूल हो गई और मिर्ज़ाइयत को अपनी शिकस्त वाज़े नज़र आने लगी। मिर्ज़ाई अपनी शिकस्त और रुसवाई से बचने के लिए मुकदमे से राह फरार इख्तियार करने लगे। मिर्ज़ाइयों ने इस मुकदमे में राह फरार इख्तियार करने के लिए कई साजिशें रची, जिनमें हमेशा उन्हें मुंह की खानी पड़ी। नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी हर साल गर्मियों की छुट्टियां गुजारने लंदन चले जाते थे और इन्हीं दिनों वो लंदन में ही मुकीम थे। अंग्रेज हुकूमत के जरिए नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी पर दबाव डाला कि वो इस मुकदमे को खारिज करा दे और नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी अंग्रेज दबाव को खातिर में ना लाते हुए ये फरमाया कि मैं अदालती कार्रवाई में मुदाखलत नहीं कर सकता। यहाँ से भी मिर्ज़ाई मायूस हुए
اور انہوں نے ایک دوسری سازش رچی کہ اس مقدمے کے جج غلام اکبر خان کو کسی طریقے سے کسی لالچ سے خرید لیا جائے، اور مرزائیوں نے ہر قسم کی لالچ دے کر جج غلام اکبر کو خریدنے کی کوشش کی۔ لیکن ایک بار پھر دنیا نے دیکھا ایک مسلمان قاضی کے قلم کو خریدنے کے لیے دنیا مرزائیت کی دولت کم پڑ گئی۔ یہاں بھی مرزائیوں کو منہ کی کھانی پڑی۔ اب انہوں نے ایک اور چال چلی، اپنے ہی بندے عبدالرزاق نامی شخص جس کا یہ مقدمہ تھا اسے ہی قتل کر دیا۔ صبح عدالت میں بیان دیا کہ عبدالرزاق نامی شخص مر گیا ہے، تو لہٰذا مقدمے کو خارج کر دیا جائے اور کارروائی روک دی جائے۔ لیکن انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ علماء حق کی اس گرفت سے نکلنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن بھی ہے۔ مقدمے کی کارروائی شروع ہوئی اور علماء کے بیانات ریکارڈ ہوئے، اور اس مقدمے میں جن علماء کے بیانات ریکارڈ ہوئے ان میں مولانا غلام محمد گھوٹوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا محمد حسین کولو تاڑوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ، مولانا نجم الدین، مولانا غلام مرتضی حسن چاندپوری، مولانا ابو الوفا شاہ جہان پوری اور امام المناظرین سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ ادھر مرزائی مناظر اللہ دتا اپنی پوری ٹیم کے ساتھ میدان مناظرہ میں اترا۔ یہ وہی مرزائی مناظر اللہ دتا تھا جو منصیرہ کے علاقہ میں جا کر مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو مناظرے کا چیلنج کر رہا تھا، اور وہاں سے بھی یہ ذلیل و رسوا ہو کر نکلا۔ اللہ تعالیٰ نے علماء حق کو سرخرو کیا، اور آج بھی وہی مرزائی مناظر اللہ دتا بہاولپور کی عدالت میں بھی پیش ہوا، جو اپنی چال بازیوں، بےایمانگیوں، بغیرتیوں کی وجہ سے بڑا مشہور تھا، اور اس نے یہاں بھی ایک بغیرتی کی۔ مسلم الثبوت کی روایت کو عدالت کے سامنے بدل کر پیش کیا تو امام المناظرین سید انور شاہ کشمیری عدالت میں گرج کر بولے کہ جناب عدالت، مرزائی مناظر نے بےایمانگی اور بغیرتی سے کام لیا ہے، مسلم الثبوت کی روایت کو بدل کر پیش کیا ہے، یہ عبارت اس طرح نہیں بلکہ اس طرح ہے۔ تو وہاں کے جج صاحب نے کہا، شاہ جی آپ کے پاس کتاب نہیں ہے، اس کے پاس کتاب موجود ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس نے عبارت کو بدل کر پیش کیا ہے؟ جس پر سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ جناب عدالت، آج سے 36 سال پہلے میں نے اس کتاب کا مطالعہ کیا تھا، اگر بات میری غلط ہو میں شکست لکھ دوں گا۔ سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ جلال اور جمال کا حسین امتزاج تھے۔ جب وہ جمال میں آ کر قرآن و حدیث سے دلائل دیتی تو عدالت کے در و دیوار جھوم اٹھتے، اور جب جلال میں آ کر مرزائیت کو للکارتے تو کفر کے ایوانوں میں لرزہ طاری ہو جاتا۔ ایک دن عدالت میں کھڑے ہو کر سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے مرزا جلال الدین شمس قادیانی کو للکار کر کہا کہ اگر چاہو تو میں تمہیں عدالت میں یہی دکھا سکتا ہوں کہ مرزا قادیانی جہنم میں جل رہا ہے۔ اور اہل دل نے گواہی دی کہ عدالت کے اندر جب سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ دلائل دے رہے تھے تو ایسے نہیں لگتا تھا کہ انور شاہ کشمیری بول رہا ہے، بلکہ یوں لگتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمائندہ اور وکیل بول رہا ہے۔ سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ خود یہ فیصلہ سننے کے لیے بڑے بےتاب تھے۔ بہاولپور کی عدالت میں دلائل مکمل کرنے کے بعد جب واپس ہندوستان جانے لگے تو فرمایا، اگر میں زندہ رہا تو یہ فیصلہ خود سن لوں گا، اگر میری زندگی نے وفا نہ کی تو یہ فیصلہ میری قبر پر آ کر سنا دینا۔ آخرکار 7 فروری 1935 کو یہ فیصلہ صادر ہوا اور قادیانیت کے اصلی خد و خال آشکار ہوئے۔ بلا شبہ پوری امت محمدیہ جناب محمد اکبر خان جج کی مرہون و منت ہے، جنہوں نے کمال عدل و انصاف سے ایسا فیصلہ لکھا کہ جس کا ایک ایک حرف قادیانیت کے تابوت میں کیل ثابت ہوا، اور قادیانیوں نے اپنے نام نہاد خلیفہ مرزا بشیر کی سربراہی میں ایک بار پھر جمع ہو کر اس فیصلے کے خلاف اپیل کرنے کی سوچ بچار کی، اور وہ اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ فیصلہ ایسی ٹھوس دلیل اور شواہد کی بنیاد پر لکھا گیا ہے کہ اگر اپیل بھی کی تو اپیل بھی ہمارے خلاف ہی آئے گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو دکھایا کہ بہاولپور کی عدالت میں ایک بار پھر مرزائیت ذلیل ہو گئی اور اسلام سرخرو ہوا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر پر کروڑوں اربوں رحمت نازل فرمائے، اور ہمیں بھی
اپنے اکابر علماء حق کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔